अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सब सुनने और देखने वालों के लिए मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको सेहत, तंदुरुस्ती वाली, ईमान वाली, इस्लाम वाली, नेकियों से भरी हुई और खुशियों से भरी हुई लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम पढ़ रहे थे सूरत नूर पारा नंबर 18। तो आज इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम पढ़ेंगे आयत नंबर 22। पहले हम आयत नंबर 22 की वर्ड टू वर्ड उर्दू ट्रांसलेशन करेंगे और उसके बाद उसकी तफसीर करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। वला यअतली, और ना कसम खाएं, उलुल फद्ली, फज़ल वाले, मिनकुम, तुम में से, मिन का तर्जुमा से और कुम तुम में से, वस्साअती, और वुस्सत वाले, कुशादगी वाले, वुस्सत वाले कुशादगी वाले, अन युअतू, ये कि वो दें, उलिल कुर्बा, करीबी रिश्तेदारों को, उलिल कुर्बा, करीबी रिश्तेदारों को, वल मसाकीन, और मिस्कीनों को, वल मुहाजिरीन, और हिजरत करने वालों को, फ़ी सबीलिल्लाही, अल्लाह के रास्ते में, वल याफ़ू, और लाजिम है कि वो माफ़ कर दें। ये अलाम जो है ना, ये इसका तर्जुमा चाहिए भी होता है। वल याफ़ू, और चाहिए कि वो माफ़ कर दें या लाजिम है कि वो माफ़ कर दें। वल यस्फ़ाहू, और दरगुज़र करें। अला, क्या नहीं, आकत ये हर्फ़ इस्तिफ़हाम है, यहाँ तर्जुमा इसका होगा इस्तिफ़हामिया मानों में, क्या। अला तुहिब्बूना, क्या नहीं तुम पसंद करते, अन यग़फ़िरल्लाहु, अन ये कि यग़फ़िरल्लाहु, बख्श दे अल्लाह ताला, लकुम, तुम्हारे लिए, अन यग़फ़िरल्लाहु लकुम, ये कि बख्श दे अल्लाह ताला तुम्हारे लिए, वल्लाहु, और अल्लाह ताला, गफ़ूरुन, बेहद बख्शने वाला, रहीमुन, निहायत मेहरबान है, वल्लाहु गफ़ूरुर रहीम, और अल्लाह ताला बेहद बख्शने वाला, निहायत मेहरबान है। अब हम आयत नंबर 22 की डिटेल करते हैं। तो पीछे हमने पढ़ा कि अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर मुनाफिकीन ने तोहमत लगाई, और उन मुनाफिकीन में इनका सरगना अब्दुल्ला बिन उबई शामिल था। फिर इसके बाद इसमें चंद सादालुह मुसलमान जो मुनाफिक तो नहीं थे लेकिन वो भी इसमें शामिल हो गए तोहमत में। उन लोगों में से एक मिस्ता बिन असासा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। ये हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के रिश्तेदार थे। अब जब अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने देखा कि इन्होंने भी इसमें हिस्सा लिया उनकी बेटी पर तोहमत लगाने में, तो ये मिस्ता बिन असासा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो थे ये मोहताज थे, यानी मोहताज थे और ज़रूरतमंद थे। तो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इनका वजीफ़ा मुकर्रर किया हुआ था, कुछ महीने बाद कुछ इनको दिया करते थे। तो हुआ यूँ कि जब अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस परेशानी से गुज़रे जो उनकी बेटी अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर तोहमत लगी, तो बाद में पता चला कि मिस्ता बिन असासा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी इसमें शामिल थे। तो उनको एक दिली दुख हुआ कि एक तो वो उनकी हेल्प करते थे, दूसरा उन्होंने उनकी ही बेटी पर तोहमत लगा दी और उसमें शामिल हो गए। तो इस वजह से जो है ना, अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि दोबारा जो है वो उनकी हेल्प नहीं करेंगे, उनकी माली इमदाद नहीं करेंगे। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि वला यअतली उलुल फज़्लि मिनकुम, ना कसम खाएं तुम में से फ़ज़ल वाले, वस्साअती, और वुस्सत वाले, अन युअतू उलिल कुर्बा, ये कि दें वो करीबी रिश्तेदारों को, वल मसाकीना, और मिस्कीनों को, वल मुहाजिरीन फ़ी सबीलिल्लाह, और अल्लाह के रास्ते में हिजरत करने वालों को। देखें यहाँ एक बहुत अच्छी बात अल्लाह ताला बयान कर रहे हैं। पीछे हमने पढ़ा कि जो भी इस गुनाह से बच गया उसका अपना इसमें कोई कमाल नहीं है, जो तोहमत लगाने से बच गया, बल्कि अल्लाह ताला का कमाल है। अल्लाह ताला ने उसको पाक किया, जो पाक हो गया अल्लाह ने उसको पाक किया, और जो पाक रहा अल्लाह ने उसको पाक रखा। तो जिनको 80 कोड़े लगने के बाद पाक कर दिया, अल्लाह ने ये कानून रख दिया, तो उनको भी अल्लाह ने पाक किया। अब यहाँ अगर ये कसम खा लेना तो ये अल्लाह की खातिर अपनी कसम को छोड़ना है, अपने दिलों को साफ़ करना है। वल याफ़ू वल यस्फ़हू, माफ़ करना है, दरगुज़र करना है, क्योंकि अल्लाह ताला ने ये कानून बनाया, अल्लाह ने ये हद रखी थी कि उनको 80 कोड़े लगेंगे तो उनका गुनाह ख़त्म हो जाएगा। तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि उनके साथ अच्छा सलूक करना है, उनके साथ जो है उनकी
ہیلپ کر رہے تھے، ان کی مالی امداد کر رہے تھے، ان کے ساتھ تعاون کر رہے تھے، اس کو کس وجہ سے نہیں چھوڑنا کہ پہلی بات کیا تھی؟ وہ کیا ہے؟ اولی القربہ، وہ قریبی رشتہ داروں میں سے ہیں۔ دوسری کیا ہے؟ والمساکین، مسکین ہے، ضرورت مند ہے۔ والمہاجرین فی سبیل اللہ، اور یہ تیسری ان کے اندر بات تھی کہ وہ اللہ کے راستے میں ہجرت کرنے والے ہیں۔ یہاں سے یہ بات واضح ہوئی کہ ایک انسان جو کسی نے، جیسے مصطح بن اثاثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تہمت لگائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر، وہ اس میں شامل ہو گئے، تو چونکہ انہوں نے تہمت لگائی اور ان کو سزا بھی مل گئی، لیکن ان کی ہجرت کے معاملے کو اللہ تعالیٰ نے یہاں بھی سراہا۔ یہ اس قدر اللہ کا پسندیدہ عمل ہے اللہ کے ہاں، اس قدر ان کا نیک عمل تھا کہ ان کی ہجرت کو اللہ تعالیٰ نے یہاں بھی سراہا ہے کہ وہ ہجرت کر کے اللہ کے راستے میں آئے ہیں۔ تو ان کی ہجرت کو سامنے رکھ کے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا، لازم ہے کہ وہ معاف کر دیں اور وہ درگزر کر دیں، ان کی غلطی کو معاف کر دیں، ان کی غلطی کو درگزر کر دیں۔ کس وجہ سے؟ أَلَا تُحِبُّونَ أَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ، کیا نہیں تم پسند کر دے کہ اللہ تمہیں معاف کر دے؟ کیوں معاف کرنا ہے؟ کیوں درگزر کرنا ہے؟ یہ بہت بڑا کام ہے۔ میں سمجھتی ہوں کسی کی غلطی کو معاف کرنا اور درگزر کرنا سب سے بڑی بات ہے، بہت مشکل کام ہے۔ ایسے انسان کو جس نے آپ کو تکلیف دی، آپ کی روح تک کو تکلیف دی اور آپ کی روح کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا، اس کو اس قدر تکلیف دی، ایسے انسان کو معاف کرنا دنیا کا مشکل ترین کام ہے، بہت مشکل کام ہے، دنیا کا مشکل ترین کام ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں ان کو معاف کر دو، وَلْيَصْفَحُوا وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا، معاف کر دو، ان سے درگزر کر دو۔ کس وجہ سے؟ تاکہ اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کر دیں، اللہ تعالیٰ تم سے درگزر کر دیں۔ أَلَا تُحِبُّونَ أَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ، کیا تم پسند یہ نہیں کرتے کہ اللہ تمہیں معاف کر دے؟ تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا ہاں میں پسند کرتا ہوں کہ اللہ مجھے معاف کر دے، اور انہوں نے مصطح بن اثاثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معاف کر دیا اور ان کا وظیفہ دوبارہ بحال کر دیا۔ یہاں سے یہ بھی پتہ چلا کہ اگر انسان کسی کام کے نہ کرنے کی قسم کھا لے اور اس کو کرنے میں بہتری ہو، یعنی نیکی کا کوئی بھی ایسا کام نہ کرنے کی قسم نہیں کھانی چاہیے۔ ہاں اگر جیسے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قسم کھا لی تھی لیکن اس کے کرنے میں ہی بھلائی ہو تو اس کو چھوڑ کے قسم کا کفارہ دینا چاہیے اور وہ نیکی کا کام کرنا چاہیے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جو شخص کسی کام پر قسم کھائے پھر اس کے علاوہ کو بہتر سمجھے تو اسے چاہیے کہ وہ اپنی قسم کا کفارہ دے دے اور وہ کام جس میں بہتری ہے اس کو کر لے۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیک کام کرنے کی توفیق